अपने भाई रजा भाई को मुबारकबाद पेश कर रहा हूँ। देखिए आपके ये इनकलाबी फैसले दरे हुसैन से ही मिलते हैं कि लिबास अज़ा हो, और मुबारकबाद पेश करूँ अपने भाई को नए घर के लिए, अपने शहजादे को नए घर के लिए, अपनी बहन को और उनके खानवादे को। तो यकीनन ऐसे अमल जो है वो मैं और मेरे जैसे और बहुत सारे वालदैन के लिए एक बड़ा एक सेट होता है, एक ट्रेंड होता है कि किस तरह से वो मदर आबदी के दो शेर हैं कि शमा से शमा जले सिलसिला जारी रहे, हम रहे ना रहे ये आज़ादारी रहे। कि ये बहुत छोटा काम नहीं है, ये यकीन करें कि और यहाँ पर जितने बैठे हैं उनमें या वालदैन हैं या औलाद है, वो तो एक ही सिलसिला ही है कि इससे कि फर्श अज़ा का जो एहतमाम करते हैं कसम खुदा की बड़ा नेक काम करते हैं, और जो अपनी खुशियां इन पर कुर्बान करते हैं वो उनसे बड़ा काम करते हैं। कि अपनी खुशियों पे आप जो है ना अज़ाए हुसैन बिछा लें बहुत बड़ा काम है। तो बस कोशिश कर रहा था कि कुछ इनके खसूसी दुआ के लिए, कि शहजादे ने इतना अच्छा इब्तदा में तमीज़ बांध दी और बता दिया कि ये खुशी, यानी ये कोई मजलिस किसी के रेफरेंस से नहीं है, खुशी की रेफरेंस से मजलिस है। तो मैं भी उसी में कोशिश करता रहा, तो मुझे मेरे दोस्त हैं नदीम नफी, उनके मस्जिद तैतुल्लाह में कुछ ऐसी चीज़ मिली जिसमें एक खानवादा है, जिसके एक वालिद हैं, उसकी एक जौजा है और उनका शहजादा है, और वो किस तरह से इस्लाम की खिदमत करते हैं। इशारों में कहा है क़िबला के सामने, तो इससे ज़्यादा गुफ्तगू नहीं कर सकता। बाबा से बुलंद है सलवात। और ये पहली रुबाई आप तमाम को उनको शामिल करके आप तमाम लोगों के साथ, कि जो लोग हक शनास थे हक की तरफ रहे, जो लोग हक शनास थे हक की तरफ रहे, हर लहजा बाबे इल्म पे कासा बकफ रहे, बनकर वो अर्ज़े खाक पे दुर्रे नजफ रहे, पेशे खुदा व बासे इज्जो शरफ रहे, एक नूर जो है आज भी लिपटा गिलाफ में, शामो सहर है काबा उसी के तवाफ में। वो नूर जो खुदा व मोहम्मद का नूर है, वो नूर जलवा जिसका सरे कोह तूर है, फहमे बशर से नूर वही कोसो दूर है, समझे ना उसको अक्ल तो किसका कसूर है। समझे ना इसको अक्ल तो किसका कसूर है, मुख्तस वही है रिस्क की तरसील के लिए, ये रिस्क है हमारा, के मुख्तस वही है रिस्क की तरसील के लिए, जो नूर उतरा दीन की तकमील के लिए, ये जात कब है साथे महदूद के लिए, इसका वजूद हमद है महमूद के लिए, इसके जबी वक्फ है मस्जूद के लिए, यह चराग खाने माबूद के लिए, कदमों की धूल जिसकी फलक पे शफक गई, कदमों की धूल जिसकी फलक पे शफक गई, उसके लिए जिदार हरम फिर शक हुई, बिनते असद पे ईसा मरियम को नाज है, इसके सना गुजारों में शाहे हिजाज है, कदमों में जिसके तूबा की जुल्फे दराज है, जो नुक्ता है यकीन नहीं नुक्ता साज है, अक्कास बू तुराब है हुर्फे आहद है, ये कहना पड़ेगा दीन मुबीन की सनद है ये, के एखामाए यकीन बसत आब ताब लिख, एखामाए यकीन हैदर भाई के बसत आब ताब लिख, हम नाम फातिमा की सना लिख शबाब लिख, ताहिर नसब है ये इसे इस्मत माब लिख, तारों की अंजुमन में इसे माहताब लिख, एक तेग बे अमान है बेदीन के लिए, इसका लहू है इश्क की तदवीन के लिए, और ये क्या है कि ये रूह इंकलाब है मकतब अली का है, के ये रूह इंकलाब है मकतब अली का है, ये इश्क की किताब है मकतब अली का है, ये अदल का निसाब है मकतब अली का है, ये रोशनी महाब है मकतब अली का है, क्यों सील और रंग और नूर न हो इसके हाथ में, मुश्किल कुशा का हाथ जो है इसके हाथ में। नारे हैदरी के, गर ये नहीं तो दीन का मददगार कौन है, गर ये नहीं तो दीन का मददगार कौन है, आसार सुबह तालाए बेदार कौन है, बेदार कौन है, राह वफा में बरसरे पैकार कौन है, हिफ्ज़े नबी पे हर घड़ी तैयार कौन है, दीन को हस्ती को अपने इश्क के सांचे में ढाल कर, हस्ती को अपने इश्क के सांचे में डाल कर, दीने खुदा बचाया मोहम्मद को पाल कर, मोजिज़ खुदा की जात है मोजिज़ नुमा है ये, मोजिज़ खुदा की जात उस्ताद के मोजिज़ नुमा है ये, मकसूद कायनात की वजह बका है ये, अब्दे खुदा है
اور خدا آشنا ہے یہ. یہ نوشہریوں کے لیے جواب ہے کہ اب دیکھ خدا ہے اور خدا آشنا ہے یہ. لوہے ازل پہ بہرے شفاعت لکھا ہے یہ. اس کے بغیر دین نہیں تو ہے دین خدا نہیں. اس کے بغیر دین تو ہے دین خدا نہیں. اس جیسا اس جہاں میں کوئی دوسرا نہیں. قدموں میں اس کے لپتا ہوا انقلاب ہے. میں نے آپ سے کہا تھا شروع میں انقلاب ہے یہ کہ ہم لباس عزام میں خوشیوں کا اعلان کرتے ہیں کہ قدموں میں اس کے لپتا ہوا انقلاب ہے. تیغ ابو تراب کی یہ آب و تاب ہے. اس نے رخ نقاب سے الٹی نقاب ہے. فرت رسول پہ یہ مثل صحاب ہے. اس مرد حق اساس کا کردار دیکھیے. اس مرد حق اساس کا کردار دیکھیے. تھامے ہوئے ہیں وقت کی رفتار دیکھیے. تھامے ہوئے ہیں وقت کی رفتار دیکھیے. دنیا نے اس پہ کفر کے فتوے لگا دیے. رہو پہ اس کے خار عداوت بچھا دیے. روشن چراغ حرص و ہوا سے بجھا دیے. فکر نحس نے بت سر کعبہ سجا دیے. لیکن جری نے خلق کو حیران کر دیا. لیکن جری نے خلق کو حیران کر دیا. محسن تھا اس نے دین پہ احسان کر دیا. دین رسول پاک کا معمار ہے یہی. محبوب کردگار کی تلوار ہے یہی. ہر فتنہ گھر سے برسر پیکار ہے یہی. ہایت بار حیدر کرار ہے یہی. یہ وہ ہے جس کے قلب میں سوز و گداز ہے. یہ وجہ انقلاب ہے کردار ساز ہے. یہ وجہ انقلاب ہے کردار ساز ہے. اس جیسا کائنات میں عبد خدا نہیں. اس جیسا اس جہان میں نبی آشنا نہیں. اس جیسا رزم کن میں کوئی دوسرا نہیں. اس جیسا کوئی پیکر جود و سخا نہیں. حق بھی تھا حق پرستی کا اعلان کر دیا. حق بھی تھا حق پرستی کا اعلان کر دیا. اپنے چمن کو دین پہ قربان. اسلام کی حیات ہے شیر خدا علی. اسلام اللہ کی صفات ہے شیر خدا علی. ایمان کائنات ہے شیر خدا علی. تورے تجلیات ہے شیر خدا علی. ترسیل کار رست ہے حق کا حصول ہے. روز ازل سے تھامے لوائے رسول ہے. بتلاؤں تم کو میسم میں تمار کون ہے. آخری فضائل کا شعر کے بتلاؤں تم کو میسم میں تمار کون ہے. راہ ولا کا قافلہ سالار کون ہے. حیدر پہ جان لٹانے کو تیار کون ہے. مدھے ابو تراب کا حقدار کون ہے. وہ کون تھا کہ جس نے کتابیں بقا پڑھی. سولی پہ جا کے کس نے نمازیں بلا پڑھی. سولی پہ جا کے کس نے نمازیں بلا پڑھی. کہ یہ کہہ کے پہنچے مسجد کوفہ میں مرتضی. یہ کہہ کے پہنچے مسجد کوفہ میں مرتضی. ناگاہ ابن ملجم بدخو انہیں ملا. اللہ ہرے یہ حوصلہ نفس رسول کا. قاتل کو اپنے آپ نے خود ہی جگا دیا. بولے جو تیرے دل میں ہے مجھ سے چھپا نہیں. گھر میں خدا کے سوتا ہے خوف خدا نہیں. حسنین بولے چھوڑ کے بابا نہ جائیے. کچھ حال دل ہمیں بھی خدا را سنائیے. للہ یوں نہ خون کے آنسو رلائیے. جو زخم سر پہ کھایا ہے ہم کو دکھائیے. گھر کو چلیں علاج کی تدبیر کچھ کریں. ارے گھر ہو سکے تو زینب دلگیر کچھ کریں. زینب بکاری ہائے یہ کیسا ستم ہوا. دامن حسن حسین کا اشکوں سے نم ہوا. فرتے علم سے پرچم اسلام خم ہوا. اور کعبے کو آج مولد کعبے کا غم ہوا. تسبیح فاطمہ تیرے دانے بکھر گئے. تسبیح فاطمہ تیرے دانے بکھر گئے. مولا کائنات جہاں سے گزر گئے. رونے لگا قلم بھی لہو بس ندیم بس. آنکھوں کے بھر گئے ہیں سبو بس ندیم بس. ہوگا نہ اب یہ غم رفو بس ندیم بس. اشکوں سے ہو رہا ہے وضو بس ندیم بس. فرش عذاب پہ اہل عزا کی نماز ہے. فرش عذاب پہ اہل عزا کی نماز ہے. روز جزا جزا کا مکمل جواز ہے. بآواز بلند نعرہ